सलाम। दोस्तों बुजुर्गों, करबला वालों का सदका है, मौलवी मल्ला वाले लुटा रहे हैं, करबला वालों का सदका है, गाजी पटना वाले लुटा रहे हैं, मौलवी मल्ला ये मदीने करबला वालों का सदका है। पूरी दुनिया जो खा रही है ये सदका करबला वालों का। पूरा मजमा दोनों हाथों फदम में बुलंद कीजिए और सीधे बरेली के आने वाला शायर सलीम रजा बरेली शरीफ, नारे तकबीर, नारे रिसालत। ये सदा है हम अहले सुन्नत की, वाह क्या शान आला हज़रत के, वाह क्या शान आला हज़रत के। सुन्नियों झूम कर बोलो, अरे सुन्नियों हज़रत के, वाह क्या बात आला हज़रत के, वाह क्या बात आला हज़रत के। जरा मिलकर बोलो वाह क्या बात आला हज़रत के। वादी रज़ा के को है हिमाला रज़ा का है, वादी रज़ा के को है हिमाला रज़ा का है। जिस्म देख ये वो इलाका रज़ा का है, वादी रज़ा की को है हिमाला रज़ा का है। जिस्म देख ये वो इलाका रज़ा का है। अगलों ने तो लिखा है बहुत इल्म दीन पर, अगलों ने तो लिखा है बहुत इल्म दीन पर। जो कुछ है इस सदी में, जो कुछ है इस सदी में, जो कुछ है इस सदी में, वो तन्हा रज़ा का है। वाह क्या बात नारे तकबीर, नारे तकबीर, नारे रिसालत, दयारे हबीब कॉन्फ्रेंस, सारे इस्लाम सलीम रज़ा बरेली। माशाअल्लाह, अल्लाह जय खैर फरमाए। सारे लोग लहरा के कहें और गली गली में नारा लगाएं। हिंदुस्तान के किसी कोने में जाएं या दुनिया किसी कोने में जाएं, डंडे की चोट पे कहें। थोड़ा टेबल बढ़ाइए इसका साबिर भाई कि वाह क्या बात आला हज़रत के, वाह क्या बात आला हज़रत के। इश्क मोहब्बत आला हज़रत, आला प्यार मोहब्बत, प्यार मोहब्बत हज़रत आला। सुन्नियों झूम के बोलो, अल्लाह बाबा झूम के बोलो। वाह क्या बात आला हज़रत के, वाह क्या बात आला हज़रत के। तूने बातिल को मिटाया ऐ इमाम अहमद रज़ा, ऐ इमाम अहमद रज़ा। और मौलवी महल्ले वाले ले रहे हैं मज़ा, और दुश्मनों के लिए आ रही है क़ज़ा। और सलीम रज़ा कह रहा है तूने बातिल को मिटाया ऐ इमाम अहमद रज़ा, तूने बातिल को मिटाया। मेरे साथ मिलकर पढ़े, तूने बातिल को मिटाया ऐ इमाम अहमद रज़ा, दीन का डंका बजाया ऐ इमाम अहमद रज़ा, दीन का डंका बजाया ऐ इमाम अहमद रज़ा। दौरे बातिल और दलालत हिंद में था जिस घरे, दौरे बातिल और दलालत हिंद में था जिस घरे। तू मुजद्दिद बन के आया, तू मुजद्दिद बन के आया, तू मुजद्दिद बन के आया ऐ इमाम अहमद रज़ा। वाह क्या बात आला हज़रत के, वाह क्या बात आला हज़रत के। ये सदा है हम अहले सुन्नत की, ये सदा है हम अहले सुन्नत की। बोलो वाह क्या शान आला
محبت عشق محبت عشق محبت عشق محبت. پیچھے والے تو ایسے دیکھ رہے ہیں جیسے کوئی جنات پڑا. عشق ہے تو عشق کا اظہار ہونا چاہیے, ہر گلی ہر کوچے میں پرچار ہونا چاہیے. یہ صدا ہے ہم اہل سنت کی, سر مل کر بولو واہ کیا شان اعلی حضرت کے. تو نے باطل کو مٹا کر دین کو بخشی جلا, تو نے باطل کو مٹا کر دین کو بخشی جلا. سنتوں کو پھر جلایا اے امام احمد رضا, سننے کو سنتوں کو پھر جلایا اے امام احمد رضا. ہے پدر گاہے خدا اتار عاجز کی دعا, ہے پدر گاہے خدا اتار عاجز کی دعا. حشر میں ہو ہم پہ سایہ, حشر میں ہو ہم پہ سایہ, حشر میں ہو ہم پہ سایہ اے امام احمد رضا. واہ کیا بات. خزانہ حضور مجاہد ملت, نعرہ تکبیر. پیچھے والے بھی نعرہ لگا دیں. کوئی ہے کوئی پیچھے دیوانے اعلیٰ حضرت, ہے کوئی پیچھے نہیں دیوانا اعلیٰ حضرت. حضرت کے واہ کیا شان اعلی حضرت کے. میرا رستہ میری منزل امام احمد رضا تم ہو, میرا رستہ میری منزل امام احمد رضا تم ہو. تمنا کا میری حاصل امام احمد رضا تم ہو. ہمارے رہبر کامل امام احمد رضا تم ہو. تمنا کا میری حاصل امام احمد رضا تم ہو. گدائی پہ تمہاری ناز ہے ہم اہل سنت کو, ہمارے مرشد کامل امام احمد رضا تم ہو. امام احمد رضا تم ہو. اختر بھائی, نبی کی نعت کے اشعار پڑھ کر ایسا لگتا ہے, توجہ, نبی کی نعت کے اشعار پڑھ کر ایسا لگتا ہے ہماری فکر میں شامل امام احمد رضا تم ہو. امام احمد رضا تم ہو. تیار ہو جائے. نبی کے دین کا ڈنکا بجایا ساری دنیا میں, نبی کے دین کا ڈنکا بجایا ساری دنیا میں. مبارک باد کے قابل, مبارک باد کے قابل, مبارک باد کے قابل امام احمد رضا تم ہو. واہ کیا شان حضرت ہے, واہ کیا شان حضرت ہے. جس کی آواز ہے وہ میری آواز سے آواز ملائے اور ہاتھ کو بڑھا کے کہے یہ صدا ہے ہم اہل سنت کی, یہ صدا ہے, یہ صدا ہے ہم اہل سنت کی. سنیو مل کے بولو واہ کیا بات اعلی حضرت کے. عشق محبت عشق محبت عشق محبت عشق محبت اعلی حضرت اعلی حضرت. پیار محبت پیار محبت, بستی بستی کریا کریا. سنیو جو مجھوم کے بولو واہ کیا شان اعلی حضرت کی.